अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। मेरे प्यारे हाज़रान मिल्लत बरादरान इस्लामिया, तो मैं आपको यह वाक़या सुनाता हूँ तज़किरातुल औलिया हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह का। आपके पास दो गरीब मुसाफिर आए, उन्होंने अर्ज़ किया सलाम, सलाम का जवाब दिया। तो आप कौन हो, कहाँ से आए हो, पूछा हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने। उन्होंने कहा हम 3 दिन से फाके हैं, बस हमें कुछ रोटी खिला दो। इतना कहना था, वो दोनों का इस्तकबाल करके उन्होंने दस्तरखान बिछा के और उन पे बिठाया। तो आपने जाके देखा दो दो रोटी निकले, 2 रोटी एक एक को एक रोटी, एक को एक रोटी दे दिया। आप खाते लेके तैयार हुए, खाने के लिए तैयार हुए, उतने में एक और शख्स आया, उसने भी सलाम पेश किया, सलाम का जवाब दिया, उसने मजबूरी बताई मैं भूखा हूँ। तो वो 2 रोटी उसको दे दिए जो दूसरे मरतब आया, और वो 2 रोटी खाने लगा। ये दोनों सोचने लगे ये क्या माजरा है। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा दोनों को एक एक रोटी दे दिया, बाद में एक शख्स आया उसको 2 रोटी दे दी। ये सोचने में रह गए। उतने में एक मलिकाए आलिया ने अपने कनीज से रोटियां भेजे, उन्होंने सलाम अर्ज़ किया, सलाम का जवाब दिया, क्या है माजरा। तो हमारी मलिकाए आलिया ने आपको रोटी दिया है, तो गिनती करो। गिनती करे तो रोटियां 18 निकली। तो उन्होंने कहा ये रोटियां मेरे नहीं है, लेके चले जाओ। नहीं, आपका नाम पूछ पाछ करके भेजा है मलिका आलिया ने, कह दो कि ये रोटियां मेरे नहीं है तो मैं कैसे ले सकती हूँ। तो खैर मलिका आलिया ने वो रोटियां मलिका आलिया के पास लेके चले गए वो कनीज। ये दोनों सोचते रहे, अल्लाह अगर ये 18 रोटियां में और दोनों को देते, 9 रोटियां हम खा लेते और हमारी नफ्स है और खुश हो जाती, हम भी खुश हो जाते थे। ये क्या माजरा, क्या तेरा इम्तिहान है अल्लाह। उतने में मलिका आलिया से कहा, ये उसने कहा राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा ने, ये रोटियां मेरे नहीं है, तो कुछ और रोटियां शुमार करो। शुमार करके बिल लेके आए राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैह के खिदमत में। उन्होंने कहा कि गिनती करो, निकले 20। तो ठीक है, तो आप जा सकती हैं। तो अब 2 रोटियां और 20 रोटियां, एक को 10 एक को 10 दीजिए। वो दोनों मस्त खा लिए, पेट भर गया। तो बाप ने पूछा, हुजूर मलिका आलिया के पास से रोटियां आए थे और 18 आपने भेज दिया, जब 20 रोटियां आ गए आपने ले लिए, ये क्या माजरा है, जरा सुनाइए तो सही। हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, अल्लाह का फरमान है और 11 महीने अल्लाह ताला 1 के 10 नेकियां देता है और 2 के और 20 होते हैं। तो 18 रोटियां मैं कैसे लूँ, और 1 के 10 रोटियां, 1 के 10 रोटियां 20 रोटियां हो गए। अब जो आ गए तो 20 रोटियां आ गए, 2 को 1 को 10, 1 को 10 और 20 आ गए। अल्लाह का वादा सही है, इसलिए आप खा सकते हैं। वो दोनों और रोटियां खा के दुआ करके चल गए। और किसी ने रास्ते में पूछा, हज़रत राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा और औलिया अल्लाह क्या औरतों भी हो सकते हैं, सवाल किया एक शख्स ने। तो राबिया बसरी रहमतुल्लाह अलैहा फरमाती हैं, अल्लाह ताला औरत और मर्द को नहीं दिखता, हत्ता कि नीयत से वाकिफ, नीयत को जानता है अल्लाह ताला। जिसकी नीयत ठीक है तो वही होता है कि अल्लाह का वली। नीयत पर दारो मदार है। मुसलमान से मोमिन, मोमिन से औलिया अल्लाह हो सकते हैं। तो मेरे प्यारे याद रखो, अल्लाह ताला फरमाता है, और पारा 8 सूरत अल-रहमान और 150 पारा, बिल एहसनाती फलहु अशरु अमसालिहा, तुम एक नेकी करोगे अल्लाह उसके 10 नेकियां देगा। कुरान से भी है, हदीस से भी है। अब जब भूखा घर पे आता है उसको खाली हाथ मत भेजो, उसको कुछ खिला के ही भेजो। अगर ते नहीं है और कुछ पैसे भी दो, पैसे भी नहीं है, सामने वाले का मकान बताओ कि उनके पास चले जाओ, खाना मिलता है। क्योंकि आपने रास्ता बता रहे हैं और उसको झटकना नहीं, इनकार नहीं करना। हत्ता कि और फरिश्तों भी आ सकते हैं कि अल्लाह का इम्तिहान लेने के लिए, और फरिश्ते भी इंसानी शक्ल में आ सकते हैं आजमाइश करने के लिए। ऐ ईमान वालों,
واقعی ہو، جان لو، اچھی طرح سے جان لو ہم کیا چیز ہیں، ایک نہ ایک دن جانا ہے۔ آج کیسے کیسے باتیں اٹھ رہے ہیں، کیسے کیسے باتیں علماء کرام، بڑے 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 علم والے، اللہ کے نبی کو غیب علم نہ ہے، علم نہیں، وہ علم ہے، علم نہیں، غیب علم نہیں، ان کو پڑھنا لکھنا نہیں آتا، وہ نہیں آتا، یہ نہیں آتا۔ میں کیا بتاؤں ایسے لوگوں کو اللہ۔ تو کفار مشرقین نے فرمایا اللہ کے رسول نے محمد چلتے ہیں، پھرتے ہیں، کھاتے ہیں، پیتے ہیں، کوئی علم نہیں، کچھ نہیں۔ تو کیا یہ ٹھیک ہے آپ کے لیے؟ سوچو ذرا، اللہ کے نبی نے ہر کچھ ہمیں دیا ہے، نعمت، قرآن دیا، حدیث دیا، شریعت دیا ہے، سب کچھ اللہ کی جو باتیں ہیں اللہ کے نبی نے ثابت کر کے بتا دیا۔ کتنے تکلیف پریشانیاں دکھت پا کر کلمہ پڑھا ہے، تو ہم ان کے نافرمان ہو گئے، بڑے بڑے علماء بھی۔ کیا ٹھیک نہیں ہے؟ غلط ہے، غلط ہے۔ جس کا کھاتے ہو اس کو بھوکتے ہو، جس کو کھاتے ہو اس کو گالیاں دیتے ہو۔ میرے یار کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ سوچو ذرا، سوچو، دل و دماغ سے سوچو کہ ایک دن ہم جانا ہے قیامت میں، اللہ کے روبرو ہم کھڑنا ہے، اللہ کے نبی بیٹھے رہیں گے، اللہ پوچھے گا سوال، اس کا جواب کیا دو گے آپ؟ کیا دو گے؟ جہنم، جہنم ہوگا تمہارا راستہ، جہنم ہوگا، خبردار۔ اللہ کے نبی سے گستاخی مت کرو، اللہ کے نبی سے اچھا مرتبہ کرو۔ سوچو اصحابہ کو، سوچو حویس خرنی کو، سوچو حویس خرنی اللہ کے نبی کو نہیں دیکھا، اللہ کے نبی حویس خرنی کو نہیں دیکھا، کیسی گاڑی محبت تھی۔ دنتانی مبارک جنگ احد میں ایک شہید ہوا اللہ کے نبی کا، حویس خرنی نے، اور بغیر ان کو دیکھے ایک دانت اکھاڑ لیا، دو اکھاڑ لیا، پورے کے پورے دانت اکھاڑ لیا آپ نے۔ کیسی محبت ہے، کیسی محبت ہے۔ ہم بھی ہے کئی کو جی، ہم بھی ہے کئی کو پڑھ لیا، بڑے بڑے پڑھے آپ نے، کیا پڑھے آپ مدرسے میں، ادھر جا کے ادھر جا کے ادھر جا کے پڑھے، گمراہ اوروں کو کر رہے ہیں اور تم بھی گمراہ ہو رہے ہیں، تم بھی گمراہ ہو رہے ہیں، جان بوجھ کر گڑھے میں گر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہر ایک کو نیک راستہ پہ چلانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالی، اللہ اس کے پیارے نبی کے نقش قدم میں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ قرآن میں فرماتا ہے یا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول، اے ایمان والو اللہ کا حکم مانو، اس کے رسول کا حکم مانو۔ دیکھ لیا آپ، دیکھ لیا دونوں کا حکم، یہ نہیں دونوں کا، ایسا نہیں کہ اللہ میرا حکم مانو اللہ کے نبی کا نہیں، اللہ کے نبی کا حکم مانو میرا حکم نہیں، اور دونوں کا۔ یہ مرتبہ ہے اللہ کے نبی کا، اللہ کے نبی کو علم آپ جب جنت کے گلیاں پھر رہے تھے روحانی طاقت سے، جبھی علم آ گیا، جبھی آیا الرحمن علم القرآن خلق الانسان علمہ البیان، رحمان نے اپنے محبوب کو قرآن سکھا دیا۔ بعد میں انسانیت جان محمد کو پیدا کیا، علم سکھا دیا، انسانیت جان محمد کو پیدا کیا۔ یہ ہے طریقہ، سمجھنے کی کوشش کرو میرے بھائی، سمجھنے کی کوشش کر۔ کیوں آپ ایسا کر رہے ہو؟ نہیں کرنا چاہیے ایسا۔ اللہ کے نبی، حدیث پاک ہے لولا کلمہ خلقت الافلاک، حدیث قدسی، اے محبوب تمہیں پیدا کرنا نہ ہوتا فلک کو پیدا نہ کرتی۔ دوسری حدیث لولا کلمہ خلقت الدنیا، اے محبوب تمہیں پیدا کرنا نہ ہوتا ہم دنیا کو پیدا نہ کرتے۔ سبحان اللہ، اللہ کے نبی کے برکت سے دنیا، آسمان، پودے، پہاڑ، سب چیزیں ہمیں ملے، سب چیزیں ملے اللہ کے نبی کے طفیل اور برکت سے۔ جانو
ارے جان دے دیا آپ، کیوں ایسا کر رہے ہو؟ نہیں کرنا، نہیں کرنا بھائی، اچھا نہیں، ٹھیک نہیں ہے یہ۔ میری عمر ہے 80 پر 2 سال، پھر بھی اللہ تعالیٰ مجھے گڑگوں میں پیروں میں طاقت دیا ہے، یہ رازق الرحیم کا کرم ہے مجھ پر۔ تو ایسی دعا کرو، ایسے اچھے کام کیو آپ بھی، اور میری طرح طاقتور ہو جائیں گے، اور میری طرح چلنا پھرنا آپ کو رہے گا۔ یہ میری دعا ہے۔ آخر دعوانا والحمدللہ